एसोसिएशन फॉर प्रोटेक्शन ऑफ सिविल राइट्स का महबूब नगर में अहम इजलास। महरूम दबे कुचले तबकात और अक़लियतों के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ और इनकी बाजियाबी के लिए काम करने के अज़्म का इजहार। एसोसिएशन फॉर प्रोटेक्शन ऑफ सिविल राइट्स का ख्वाजा फयाजुद्दीन अनवर पाशा शेख सिराजुद्दीन की सरपरस्ती में महबूब नगर के महबूबिया हॉल में खुसूसी इजलास मुनाकिद हुआ। इस इजलास में बतौर मेहमान खुसूसी APCR के डॉक्टर शेख मोहम्मद उस्मान रियासती जनरल सेक्रेटरी, मोहम्मद कलीमुद्दीन लीगल इंचार्ज, एडवोकेट अकरमुल हक कोऑर्डिनेटर, मोहम्मद अब्दुल वाहिद सुल्तान रुकन आमिला, मसूद शोएब PR इंचार्ज ने शिरकत की, जबकि मेहमान एजाजी के तौर पर मोहम्मद हनीफ अहमद, मकसूद बिन अहमद जाकिर एडवोकेट, अहमद अली सना, मोहसिन खान अब्दुल्ला एडवोकेट और खालिद नवीद, मोहम्मद गौस रिटायर्ड असिस्टेंट डायरेक्टर महकमा सेहत, मोहम्मद जफर खान चेयरमैन Z Now TV ने शिरकत की और इजलास से खिताब किया। मोहम्मद तकी हुसैन तकी कन्वेनर जलसा ने जलसे की कार्रवाई चलाई। जलसे का आगाज शेख सिराजुद्दीन के कलाम पाक से हुआ। इस मौके पर खिताब करते हुए डॉक्टर शेख मोहम्मद उस्मान रियासती जनरल सेक्रेटरी ने कहा कि APCR ने कौमी और रियासती सतह पर मजलूम, महरूम और कमजोर तबकात के आईनी और शहरी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ और इनकी बाजियाबी के लिए APCR के खिदमात पर रोशनी डाली। उन्होंने कहा कि तंजीम कानूनी इमदाद, इंसानी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ और इंसाफ की फराहमी के लिए बिला इम्तियाज खिदमात अंजाम दे रही है और जरूरतमंद अफराद के शाना बशाना खड़ी है। उन्होंने कई एक मुकदमात का जिक्र करते हुए APCR की जानिब से की जा रही जद्दोजहद को बयान किया। दीगर मेहमानों ने भी महबूब नगर में APCR तंजीम के कायम की जरूरत पर जोर देते हुए कमजोर, महरूम और अक़लियती तबकात के हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ और इनकी बाजियाबी के लिए काम करने के अज़्म का इजहार किया। जबकि इस खुसूसी इजलास के इनेकाद में अहमद अली सना और अब्दुल्ला एडवोकेट ने अहम किरदार अदा किया। इजलास में दीगर मौजूद शख्सियात में मोहम्मद अब्दुल रहीम, मोहम्मद अब्दुल रहमान मौजूद हेडमास्टर, सैयद खलील, मोहम्मद ताहिर एडवोकेट, मोहम्मद अरशद एडवोकेट, सैयद मतीन एडवोकेट, उबैद एडवोकेट, ख्वाजा मैनुद्दीन एडवोकेट, मोहम्मद मुख्तार बदीउल्ला बेग, अब्दुल अजीज जमात इस्लामी, अब्दुल अहद सिद्दीकी, अब्दुल अलीम सिद्दीकी, MA रहीम, अजहर खान, तमाम सहाफ़ी, ख्वाजा ज़ैनुल आबिदीन, मोहम्मद इस्माइल, कलीम साबिरी, बशीर कादरी, मोहम्मद बासित, अजहर अली, मोहम्मद जुनैद समेत कसीर तादाद में मोज़ीन शहर यहाँ महबूब नगर में मोअज़्ज़िज़ीन शहर महबूब नगर और एडवोकेट्स और एक्टिविस्ट हज़रात यहाँ महबूब नगर में मोअज़्ज़िज़ीन शहर महबूब नगर और एडवोकेट्स और एक्टिविस्ट हज़रात के साथ आज यहाँ मुलाकात का अहम जो है प्रोग्राम आज महबूब नगर शहर में हुआ, जिसके अंदर APCR महबूब नगर के लॉन्चिंग के सिलसिले में तफसीली गुफ्तगू हुई और APCR का तारुफ और मुल्क के मौजूदा हालात और ये सारी चीज़ें आज के नशिस्त में गुफ्तगू में आई। महबूब नगर ज़िले के अंदर पिछले कई सालों से जो इम्पोर्टेंट इशूज़ हैं, जो बर्निंग टॉपिक्स हैं, इन सारी चीज़ों पर यहाँ गुफ्तगू हुई और हम सब ने आपस में इत्तेफाक करते हुए यहाँ महबूब नगर APCR के यहाँ एक यूनिट को हमने कायम किया और महबूब नगर की इस यूनिट से हम ये गुजारिश करते हैं और ये उम्मीद भी करते हैं कि महबूब नगर का हमारा ये यूनिट यहाँ के सिलसिले में यहाँ के तमाम तबकात, मुसलमान और जो मजलूम तबकात हैं, चाहे वो सिख हो, चाहे ST SC BC हमारे भाई हो, तमाम के इश्यूज़ को एड्रेस करेंगे, उनके सिलसिले में उनको इंसाफ दिलाने की कोशिश करेंगे और इस पूरे कदीम महबूब नगर के अंदर अमन की कोशिशें करेंगे। और इस वक्त जो SIR की जो सिस्टम जो सूरत हाल है उसके अंदर भी जो नोटिसें वगैरह आएंगी तो हमारा APCR महबूब नगर इन नोटिसों के सिलसिले में रहनुमाई करेगा और इस मुल्क यहाँ ख़ास तौर से महबूब नगर के अंदर लोगों को इंसाफ दिलाने और एक बेहतरीन काम करेगा। तो आज की ये नशिस्त हमारी बहुत कामयाब रही, जिसके अंदर ज़िम्मेदारान महबूब नगर ख़ास तौर से एडवोकेट जाकिर साहब, हमारे MPJ के ज़िम्मेदार और बहुत से एक्टिविस्ट हजरात, एडवोकेट हजरात आज इस इजलास में शरीक हुए और सारे लोगों ने मुत्तफ़क़ा फ़ैसला किया कि हम महबूब नगर के अंदर हम सब मिलकर महबूब नगर पर काम करेंगे। ये जो हाल ही में SIR का जो मसला चल रहा है, APCR देख रहे हैं कि बहुत काम कर रहा है, इसमें महबूब नगर में SIR के सिलसिले में हमने ख़ास तौर से बहुत वर्कआउट हमने किया है, जिसमें APCR बंगाल के हमने ज़िम्मेदारों को भी मदऊ किया
اور وہ ساری ہم نے بنگال اور یوپی بہار وغیرہ کی صورتحال کا ہم نے جائزہ لیا، اور ایک پروگرام ہم نے حیدرآباد میں رکھا تھا جس میں ایڈوکیٹس کو ہم نے مدعو کیا، اور پوری صورتحال آنے والے دنوں میں تلنگانہ میں کس قسم کے نوٹسیں آئیں گی اور کس طریقے سے ہم سب مل کر ایڈوکیٹس کو ساتھ لے کر ہم یہاں ان نوٹسوں کا جواب دینے کی کیا کچھ کیا جا سکتا ہے، ایک بہت بڑا پروگرام حیدرآباد میں ہوا ہے۔ اب اسی پروگرام کے تسلسل میں عنقریب میں ایک ایڈوکیٹس کا ایک ورکشاپ ہم رکھنے جا رہے ہیں انشاءاللہ حیدرآباد کے اندر۔ ہم ایڈوکیٹ یہاں کے محبوب نگر کے ایڈوکیٹس حضرات سے بھی ہم گزارش کرتے ہیں کہ اس اجلاس میں بھی شرکت کریں، اور وہ ساری چیزیں جو ہم ٹرین کریں گے ایڈوکیٹ حضرات کو، اور اس کے ذریعے سے محبوب نگر میں آنے والے دنوں میں 10 تاریخ کے بعد جو نوٹسیں آئیں گی اس سلسلے میں ہماری یہ ٹیم وکلا کی انشاءاللہ یہاں پر لوگوں کو مدد کرنے، ان کو ان نوٹسوں کا جواب دینے کی انشاءاللہ کوشش کریں گے۔ سب سے پہلے میں APCR کے ذمہ داران عثمان صاحب جنرل سیکریٹری اور ان کے ساتھ تشریف لائے تمام لوگوں کو محبوب نگر کی سرزمین پہ خوش آمدید کرتا ہوں، مبارکباد دیتا ہوں۔ یقیناً کسی بھی ایک تحریک کو چلانے کے لیے ایک پلیٹ فارم کی ضرورت ہوتی ہے۔ تحریکیں تو چلتی ہیں لیکن تحریکیں چلتی بھی ہیں، دم بھی توڑ دیتی ہیں، لیکن اگر اس کا ایک پلیٹ فارم ہوتا ہے تو تحریک کامیابی کی طرف چلتی ہے۔ میں مبارکباد دیتا ہوں محبوب نگر کے لیے، آپ نے پلیٹ فارم دیا، میں آپ لوگوں کا شکر گزار بھی ہوں۔ ناچیز کو آپ نے لیگل ٹیم کے لیے چنا ہے۔ انشاءاللہ ہم بھی چاہ رہے ہیں، عرصے دراز سے پچھلے 27 سال سے میں پیشے سے وابستہ ہوں۔ الحمدللہ ہم کبھی MPJ کے نام پہ، کبھی MIM کے لیگل سیل کے نام پہ، کبھی فلاں نام پہ لوگوں کی خدمت کرتے آ رہے ہیں، لیکن آج ایک جو آپ کے پاس آیا ہے، ایک نان کنٹروورشل اور بالکل کمیونل امیٹی کے نام پہ ایک APCR بنا ہے، تو ہم کھل کے اور کام کرنے کے لیے تیار ہیں۔ آپ انشاءاللہ میٹرز ریفر کیجئے، ہم بلا کسی فیس کے انشاءاللہ، نہ صرف میں بلکہ ہمارے مسلم ایڈوکیٹس کی جو ٹیم ہے الحمدللہ، وہ بھی جتنے جونیئرس ہیں الحمدللہ ہمارے بولنے سننے والے اچھے ینگ ڈائنمک جونیئرس ہیں، ہم سب مل کے یہ محبوب نگر میں ہونے والے مسائل کو قانونی طریقے سے جس طریقے سے حل کیا جا سکتا ہے، اور ڈیفرنٹ فورمز پہ جہاں اس کی ضرورت ہے اس کو ریپرزینٹ کریں گے، اور انشاءاللہ کوشش کریں گے آپ انصاف کی رسائیوں کو دلانے کی کوشش کریں گے۔ میں آپ لوگوں کو اشور کرتا ہوں محبوب نگر کی طرف سے آپ کو انشاءاللہ پورا ہمارا ٹوٹل سپورٹ رہے گا، اور ہم آپ سے کوآرڈینیشن میں بھی رہیں گے۔ جو چیزیں ہمارے پاس ہونے کی نہیں ہے اسٹیٹ کو اگر ہے تو انشاءاللہ آپ کو اسٹیٹ کو بھی ریفر کریں گے۔ پھر ایک بار میں تمام لوگوں کا مبارکباد دیتا ہوں، اور تمام حاضرین کا بھی مبارکباد دیتا ہوں۔ باوجود اتوار سنڈے ہونے کے باوجود ملت کے جو احساس کے لیے، جو ملت کے لیے جو تکلیف دہ آئٹمس ہمارے پاس ہندوستان میں چل رہے ہیں، اس کے ملت کے اس کو حل کرنے کے لیے آپ کی موجودگی، آپ کی ایک ہمت، آپ کی ایک یونٹی ہمارے کو اس بات کی گواہی دے رہی ہے کہ آپ سب ہمارے ساتھ ہیں۔ انشاءاللہ ہم سب مل کے ایک جہتی کے ذریعے ہمارے اپنے شہر کے، ہمارے اپنے ضلع کے مسائل کو انڈر دا پیٹرنیج آف APCR ہم انشاءاللہ حل کریں گے۔ تھینک یو۔ السلام علیکم۔ سب سے پہلے میں آپ سبھی کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اور یہ سلسلہ یہ محفل آج جو یہاں پر ہے تو میں APCR کی کچھ میٹنگس کی کانفرنس تھی وہاں پر گیا تھا، جیسا کہ حال ہی پہ جو سعید آباد پہ جو اسکول کا جو خطہ ہوا تھا اس پر بھی ہم نے آواز اٹھائی، اس پر بھی ہم نے وہ نیوز کور کیا، اور اس کے بعد پھر جو آج کل جو SIR جو چل رہا ہے مسئلہ اس پر بھی انہوں نے ہمیں کال کیا تھا، پریس کانفرنس کی تھی، تو ایسے کئی مسئلے مسائل سے جو ہر وقت بناتے رہتے ہیں، تو انہوں نے وہاں پر ایک ذکر کیا تھا کہ APCR کو ہم اور ہر جگہ تک پہنچانا چاہتے ہیں، ہم محبوب نگر میں بھی جانا چاہتے ہیں، تو فوراً میں نے انہیں ملاقات کیا اور ذکر کیا اگر آپ محبوب نگر جانا چاہتے ہیں تو پلیز میں آپ کو لے کر جانے کے لیے تیار ہوں، آپ بتائیں کب چلتے ہیں۔ تو سیدھا انہوں نے بتایا کہ آپ بتائیں کب چلنا ہے، انہوں نے بھی دیر نہیں کی، فوراً انہوں نے بھی یہی جواب دیا کہ آپ بتائیں کب لے کر جا سکتے ہو، کب چلنا ہے۔ تو پھر میں بولا بہت خوشی کی بات ہے، اور فوراً وہاں پہ جو ذمہ دار ہے تو میں سب سے پہلے ہمارے جلیل بھائی کو کام کیا، کال کرتے ہوئے بتایا کہ یہ ایسا ہے، تو انہوں نے مجھ سے زیادہ انہوں نے اس کو انٹرسٹ بنایا اور انہوں نے بتایا کہ یہ APCR، جی ہاں بالکل میں اس کو جانتا ہوں، اور ایسی تنظیم کی اور ایسے کام والوں کی، ایسے
कि यहाँ पर सख्त जरूरत है। तो ये मैं भी समझता हूँ कि ये PCR यहाँ पर होना बहुत ही जरूरी है और आप लोगों ने भी आज ये समझ लिया और आपने भी जान लिया है कि ये PCR क्या काम करता है और हमें इसकी किस तरह की जरूरत है। और इंशाअल्लाह हम सब ये PCR के साथ हैं, तकीब भाई और हम और यहाँ सब जो बैठे हैं। सबसे पहले मैं आप लोगों की तालियों की गूंज में PCR का इस्तेमाल करना चाहता हूँ। और मुझे आज एक मौका दिया गया है बात करने का, मैं सबसे पहले हमारे जज साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ, उसके साथ तमाम टीम का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना है। आज यहाँ पर जो भी आज यहाँ पर